हमें अपडेट किया हमारे नुमाइंदा मोहम्मद सरवर अचवाल ने। डिप्टी कमिश्नर कैबिनेट रिटायर्ड मोहम्मद अली एजाज का सस्ते रमजान बाजार, जिया शहीद लाइब्रेरी, सस्ते रमजान बाजार देपालपुर और सस्ते रमजान बाजार हुजरा शाह मुकीम का दौरा। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर मलिक राशिद नेमत खोखर भी इनके हमरा थे। उन्होंने अशिया जरूरिया के स्टॉल्स, चीनी और आटे के स्टॉल्स का मुआयना किया। डिप्टी कमिश्नर कैबिनेट रिटायर्ड मोहम्मद अली एजाज ने चीनी के स्टॉल पर चीनी के पैकेटों का वजन चेक किया। उन्होंने कहा कि पंजाब हुकूमत सस्ते रमजान बाजारों के जरिए जो रिलीफ आवाम को देना चाहती है, इस सिलसिले में हर सस्ते रमजान बाजार के मुंतजमीन भरपूर काविशें करें और इस सरकारी जिम्मेदारी को फर्ज समझकर अदा करें और लोगों की दुआएं लेने के साथ साथ सवाब भी कमाएं। डिप्टी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद अली एजाज ने कहा कि मयारी और मुकर्ररा नरखों पर आम मार्केट से कम कीमत पर अशिया खुदनोश की फराहमी को हर सूरत में यकीनी बनाया जाए। सस्ते रमजान बाजारों में आटा, चीनी, घी, दालें, मशरूबात, गोश्त, अंडे, फलों और सब्जियों के मयार पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा और उनकी तसलसल से फराहमी को यकीनी बनाया जाए। देखते रहिए N22 न्यूज और खबर सच्चाई के साथ। हमें अपडेट किया हबीबाबाद से हमारे नुमाइंदा राना इमदाद अली ने। साबिक वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान के साथ इज़हार यकजहती के लिए हबीबाबाद में MPA पीर मुख्तार अहमद और चौधरी शहजाद अहमद की जेर सरपरस्ती पुरअमन रैली निकाली गई। रैली में हबीबाबाद और गिरदनवाज से सैकड़ों की तादाद में कारकुनान ने शिरकत की। साबिक वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान के साथ इज़हार यकजहती के लिए MPA पीर मुख्तार अहमद और सियासी और समाजी वर्कर चौधरी शहजाद अहमद की जेर निगरानी पुरअमन रैली निकाली गई, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सैकड़ों कारकुनान ने शिरकत की। रैली हबीबाबाद से शुरू होकर कचहरी चौक पत्तोकी के एहतजाजी जलसे में शरीक हुई। कचहरी चौक में MNA सरदार तालिब हसन नकई ने बड़े इज्तिमा से खिताब करते हुए कहा कि हमें ये हुकूमत मंजूर नहीं है और न ही हमें अमेरिका की गुलामी मंजूर है। मौजूदा हुक्मरान अमेरिका के साथ डील करके हुकूमत में आए हैं। MPA पीर मुख्तार अहमद ने कहा कि इमरान खान एक दरवेश आदमी है जिसने खत्म नबुव्वत के लिए सबसे ज्यादा काम किया। आज बैरूनी कुव्वतों ने पाकिस्तान के चंद मुफाद परस्तों टोलों से मिलकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत का खात्मा कर दिया, लेकिन हम अब भी अपने कप्तान के साथ खड़े हुए हैं और आखिरी सांस तक इसके साथ खड़े रहेंगे। पाकिस्तान में जल्द अज जल्द इलेक्शन करवाए जाएं ताकि एक अवामी और जमहूरी हुकूमत कायम हो सके। देखते रहिए N22 न्यूज और खबर सच्चाई के साथ। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से, जहां पर राह-ए-हक वेलफेयर फाउंडेशन रजिस्टर्ड की जानिब से रोजाना की बुनियाद पर तकरीबन 800 अफराद को अफ्तारी करवाने के लिए लगाए गए मदनी दस्तरखान पर डिप्टी कमिश्नर साहिवाल मोहम्मद अवैस मलिक की अपने बच्चों के हमरा आमद हुई। मजीद जानते हैं हमारे ब्यूरो चीफ साहिवाल अली हैदर खोखर से। जी अली खोखर, मजीद तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, साहिवाल में TB अस्पताल, रेलवे रोड साहिवाल पर राह-ए-हक वेलफेयर फाउंडेशन रजिस्टर के ज़ेर तमाम चेयरमैन चौधरी सगीर अंजम की सरपरस्ती और सदर मियां बाबर सगीर की निगरानी में रोजाना की बुनियाद पर तकरीबन 800 अफराद की अफ्तारी के लिए लगाए जाने वाले मदनी दस्तरखान पर डिप्टी कमिश्नर साहिवाल मोहम्मद अवैस मलिक की अपने बच्चों के हमरा आमद। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अवैस मलिक की आमद पर इनका शानदार इस्तकबाल और फूलों के गुलदस्ते पेश किए गए। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर साहिवाल मोहम्मद अवैस मलिक ने साफियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि रोजाना की बुनियाद पर सैकड़ों अफराद को अफ्तारी करवाना राह-ए-हक वेलफेयर फाउंडेशन का बड़ा इक़दाम है। रमजानुल मुबारक अल्लाह ताला का महीना है। जो लोग मखलूक़ खुदा की बेलौस और बिला इम्तियाज खिदमत करते हैं, अल्लाह ताला की तरफ से इनके लिए दायमी खुशी, सुकून और इत्मीनान के दरवाजे खुल जाते हैं। मखलूक़ खुदा की बेलौस और बिला इम्तियाज खिदमत भी किसी इबादत से कम नहीं। इस मौके पर चेयरमैन राह-ए-हक वेलफेयर फाउंडेशन रजिस्टर साहिवाल चौधरी सगीर अंजम ने कहा कि मखलूक़ खुदा और दुखी इंसानियत की खिदमत करके दिल सुकून मिलता है। दुखी इंसानियत की खिदमत का सिलसिला हमारे बाबू जदराल ने शुरू किया, जो कि अब तक जारी है और इंशाल्लाह जारी रहेगा। अल्लाह ताला की राह में माल खर्च करना अल्लाह ताला की रजा और खुशनुदी का बायस बनता है। इस मौके पर सदर राह-ए-हक वेलफेयर फाउंडेशन रजिस्टर साहिवाल मियां बाबर सगीर ने कहा कि रमजानुल मुबारक नुज़ुल कुरान का महीना है। रमजानुल मुबारक हमें पूरे साल जिंदगी को कामिल दीन पर इस्तकामत के साथ चलने की ट्रेनिंग देता है। हक हकदारों तक पहुंचाना राह-ए-हक वेलफेयर फाउंडेशन का तुरा इम्तियाज है। मुखय्यर हज़रात भी अपने अपने इलाकों में रोजादारों को अफ्तारी करवाने के लिए अफ्तार दस्तरखान का एहतमाम करें ताकि अल्लाह ताला की खुशनुदी हासिल हो सके। जी हमें अपडेट किया हमारे नुमाइंदा एजाज अंजुम खोखर ने। हमजा शहबाज वजीर आला पंजाब मुंतखब होने पर मारूफ कानूनदान रहनुमा मुस्लिम लीग नून अब्दुल हमीद खान एडवोकेट की रिहाइशगाह खान हाउस पर जश्न का समा। कारकुनों की आमद का सिलसिला जारी, ढोल की थाप पर भंगड़े, मिठाइयां तकसीम। रहनुमा मुस्लिम लीग नून अब्दुल हमीद खान एडवोकेट ने कहा कि हमजा शहबाज की फतह हक, सच और जमहूरियत की जीत है।
حمزہ شہباز کی کامیابی سے ملک سے انتقامی سیاست کا سیاہ دور ختم ہو گیا. جو لوگ غیر جمہوری طریقے سے اقتدار میں آئے ان کو جمہوری طریقے سے گھر بھیجا گیا. تحریک انصاف کی حکومت نے ملکی معیشت کو بری طرح تباہ و برباد کر کے رکھا تھا. اب ظلم کے بادل چھٹ چکے ہیں اور انتقامی سیاست ہمیشہ کے لیے دفن ہو چکی ہے. انہوں نے مزید کہا کہ تحریک انصاف کے نئے پاکستان کا نعرہ عوام کے لیے ایک ڈراؤنا خواب تھا جس نے عوام سے خوشیوں سمیت سب کچھ چھین لیا. سلیکٹڈ حکومت کے خاتمے کے بعد اقتدار اب حقیقی عوامی نمائندوں کے پاس آیا ہے. قائد میاں محمد نواز شریف کی قیادت میں وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف, وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز خون کے آخری قطرے تک ملک کی حفاظت کریں گے. ملک سے مہنگائی, بے روزگاری اور دیگر مسائل کا خاتمہ ہو گیا. نیازی حکومت کے خاتمے پر قوم نے شکرانے کے نوافل ادا کیے. نیازی اقتدار ختم ہونے پر من گھڑت پروپیگنڈے کر کے قوم کو گمراہ کر رہا ہے. ایسے لوگ کبھی اپنے ملک کے ساتھ مخلص نہیں ہو سکتے جو ملکی اداروں کے خلاف بات کرتے ہیں. وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف ملک کو درست سمت کی طرف لے کر جائیں گے جس سے ترقی کی نئی راہیں کھلیں گی اور ملک ترقی اور خوشحالی کے ایک نئے دور میں داخل ہوگا. دیکھتے رہیے N22 نیوز, ہر خبر سچائی کے ساتھ. پاک پتن سے ہمیں اپڈیٹ کیا ہمارے نمائندہ رانا امداد علی نے. پاک پتن ڈی ایس پی ملک ذاکر حسین کی ریٹائرمنٹ پر الوداعی تقریب منعقد کی گئی. DPO پاک پتن نصیب اللہ خان کی جانب سے پاک پتن پولیس میں اپنی سروسز مکمل کرنے والے DSP ملک ذاکر حسین کے اعزاز میں الوداعی تقریب کا انعقاد کیا گیا. تقریب میں SP انویسٹیگیشن محمد اکرم خان نیازی, DSP ضیاءالحق, DSP حافظ خضر زمان, ایکٹنگ DSP لیگل کمال ناصر اور دیگر سٹاف دفتر پولیس نے شرکت کی. جملہ افسران پولیس کی جانب سے ریٹائر ہونے والے DSP ملک ذاکر حسین کو پھولوں کے ہار پہنائے گئے اور شیلڈز دی گئیں. DPO پاک پتن کی جانب سے DSP ذاکر حسین کے اعزاز میں عشائیہ بھی دیا گیا. DPO پاک پتن کی گاڑی میں پروٹوکول کے ساتھ روانہ کیا گیا. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے N22 نیوز, ہر خبر سچائی کے ساتھ. لاہور سے ہمیں اپڈیٹ کیا ہمارے بیورو چیف لاہور شان احمد عابد نے. نشات 6 افراد کی جان لے گیا. لاہور گرین ٹاؤن کے علاقہ میں آئس نشے کے عادی شخص عابد نے اپنی والدہ, والد, بہن, بھانجے, سسر اور ساس کو قتل کر دیا. فائرنگ سے ایک خاتون بھی زخمی ہوئی ہے. لاہور پولیس نے 5 افراد کے اندھوناک قتل میں ملوث سفاق ملزم کو چند گھنٹوں میں گرفتار کر لیا. ملزم عابد نے آئس کے نشہ میں سب کو قتل کیا. IG پنجاب نے اس واقعہ کا نوٹس لیتے ہوئے ملزم کی فوری گرفتاری کا حکم دیا تھا. دیکھتے رہیے N22 نیوز, ہر خبر سچائی کے ساتھ. لبرٹی چوک میں PTI کے کارکنوں نے کافی تعداد میں شرکت کی. کراچی والا جلسہ لائیو دیکھنے کے لیے خواتین اور مردوں نے شرکت کی. لاہور کے تمام کارکن اپنے اپنے نمائندوں کے ساتھ شرکت کرتے رہے. سب سے زیادہ NA 123 مہر واجد عظیم کے کارکنوں نے کافی تعداد میں شرکت کی. بادامی باغ راوی روڈ شدرا قلعہ لکشمن سنگھ یادگار سے کارکنوں نے وزیر اعظم عمران خان کے نعرے لگائے اور مہر واجد عظیم کے نعرے لگائے. کارکنوں نے کہا, ہم سب مہر واجد عظیم کی قیادت پر پر اعتماد کرتے ہیں. جب بھی پاکستان تحریک انصاف پر مشکل وقت آیا ہے, مہر واجد عظیم ہمیشہ کپتان کے ساتھ کھڑے رہے ہیں اور کارکنوں کے مسائل حل کرتے رہے ہیں. ملک کرامت کھوکھر کے کارکنوں نے بھی کافی تعداد میں شرکت کی. ملک ندیم ممتاز کی قیادت میں شرکت کی اور کارکنوں کے حوصلے بڑھاتے رہے. کافی تعداد میں لاہور سے کارکنوں نے لیبارٹری میں شرکت کی اور ایک دوسرے کو جلسے کی کامیابی کی مبارکباد پیش کرتے رہے. آپ کو اپڈیٹ کرتے ہیں لاہور سے. خاتون پولیو ورکر کو ہراساں کرنے والا نوجوان گرفتار. چوکی فردوس مارکیٹ پولیس کارروائی. ملزم نے ناظرہ جملے کسے اور میری ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر وائرل کر دی. متاثرہ خاتون خواتین کے جنسی استحصال میں ملوث عناصر کسی رعایت کے مستحق نہیں. SP ماڈل ٹاؤن. رپورٹ سید محسن کرمانی, ایڈیشنل ڈائریکٹر N22 نیوز. دیکھتے رہیے N22 نیوز, ہر خبر سچائی کے ساتھ. اکاڑا سے ہمیں اپڈیٹ کیا ہمارے نمائندہ رانا امداد علی نے. اکاڑا ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ محمد علی اعجاز کا سستے رمضان بازار, ضیاء شہید لائبریری, سستے رمضان بازار دیپالپور اور سستے رمضان بازار حجرہ شاہ مقیم کا دورہ. اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر ملک راشد نعمت کھوکھر بھی ان کے ہمراہ تھے. انہوں نے اشیاء ضروریہ کے سٹالز, چینی اور آٹے کے سٹالز کا معائنہ کیا. ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ محمد علی اعجاز نے چینی کے سٹال پر چینی کے پیکٹوں کا وزن چیک کیا. ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ محمد علی اعجاز نے سستے رمضان بازاروں میں خریداری کے لیے آنے والے صارفین سے گفتگو کی اور ان سے سستے رمضان بازاروں میں اشیاء خوردنوش کی کوالٹی
और कीमतों बारे भी दरियाफ्त किया। देखते रहिए N22 न्यूज, हर खबर सच्चाई के साथ। हमने अपडेट किया, हमारे नुमाइंदा मंजूर अहमद वट्टू ने DIG ऑपरेशंस डॉक्टर मोहम्मद आबिद खान का पंजाब असेंबली का दौरा, सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लिया। पंजाब असेंबली की सिक्योरिटी के लिए 2000 से ज्यादा एहलकार तैनात किए गए हैं। अमन अमान की सूरत-ए-हाल को बरकरार, सरकारी और निजी इमलाक का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाएगा। DIG ऑपरेशंस। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए N22 न्यूज, हर खबर सच्चाई के साथ।